अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। बड़ी मुश्किल से हासिल किया गया इक़्तिदार अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गले की हड्डी बन चुका है, जो ना निगली जा रही है और ना उगली जा रही है। इक़्तिदार में आ तो गए हैं मगर वक्त कम है और मुकाबला सख्त है। 20 मई को आज जो तारीख़ का ऐलान करना था, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने इस्लामाबाद पर लॉन्ग मार्च करने का, उस तारीख़ के ऐलान में भी मज़ीद 2 दिन की तोसी कर दी गई है। और ये 2 दिन की तोसी सिर्फ़ इसलिए नहीं कि बकौल इमरान ख़ान के पेशावर में चीफ़ जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है पार्टी की, उसमें फ़ैसला होना है, मगर 25 से 29 मई के दरमियान लॉन्ग मार्च होगा, बल्कि इसलिए कि चंद हलकों की तरफ से ये ख़बरें आ रही हैं कि आइंदा 1 या 2 दिन नहायत अहम हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी कौम से जल्द ही खिताब करना है। उस खिताब में क्या होगा, यकीनी तौर पे इमरान ख़ान मुंतज़र होंगे, मगर नून लीग और उसके इत्तेहादियों को यहाँ इस मुकाम तक पहुँचाया किसने, ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये इतनी आसान बात नहीं कि हम इदारे की न्यूट्रलिटी के जो बयानात हैं उनको सुन कर अपना तज्ज़िया करते रहें और उनकी इस नाम नहाद न्यूट्रलिटी की बुनियाद पर ही तमाम तज्ज़िया करना शुरू हो जाएं। ये जानना ज़रूरी है कि इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत ना तो कोई अहम और बड़े मालियाती फ़ैसले करने की पोजीशन में है और ना ही इलेक्शंस फौरी तौर पे कराने की पोजीशन में। मालियाती फ़ैसलों का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो अभी तक इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड यानी IMF से कोई भी यकीन दहानी नहीं आ रही। और ये यकीन दहानी आए भी कैसे, जबकि पाकिस्तान के सियासी गैर यकीनी के जो हालात हैं वो इतने बढ़ गए हैं कि अब आलमी मालियाती इदारों को भी सब कुछ नज़र आ रहा है। पहले तो इमरान ख़ान ने इस्लामाबाद पे लॉन्ग मार्च की धमकी लगा रखी थी, मगर अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी एक ऐसा लॉन्ग मार्च शुरू कर दिया गया है जिसका नाम है एहतसाबी अमल की साख को बहाल करना। एक ऐसे मौके पे जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत IMF से मुज़ाकरात कर रही है, ऐसे ही मौके पे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसे इशारे देना कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इसकी हुकूमत के दूसरे वज़रा मुकद्दमात का सामना कर रहे हैं और इनको इन मुकद्दमात के जो मामलात हैं उनमें मुदाखलत करने के इल्ज़ाम में सुप्रीम कोर्ट जो है इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रही है। तो ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड को भी नज़र आ रहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत और बल्कि पंजाब में जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है वहाँ वज़ीर आला हमज़ा शहबाज की हुकूमत, उन दोनों की हुकूमत का मुस्तक़बिल वाज़ेह नहीं है। तो ऐसे में IMF जो है किसी किस्म का मुआहदा मौजूदा हुकूमत से करने से गुरेज़ा होगी। दूसरी तरफ इमरान ख़ान भी अपना दबाव बढ़ाते जा रहे हैं। जो अमरीकी साजिश की कहानी का आगाज़ और जो बुनियाद उन्होंने रखी थी, बज़ाहिर लोग उस कहानी को उस पे यकीन कर रहे हैं और जो इस्टेब्लिशमेंट है ऊपर से तो न्यूट्रल है और शायद इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ भी है, मगर अंदर से और नीचे से शायद इतनी न्यूट्रल नहीं है। अब ऊपर से न्यूट्रलिटी का तो कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि चंद माह के अंदर जो ऊपर वाले हैं वो न सिर्फ ये कि न्यूट्रल हो जाएंगे बल्कि न्यूट्रलाइज्ड हो जाएंगे, यानी रिटायर भी हो सकते हैं। अब ऐसे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पास वक्त कम है और मुकाबला सख्त है, बड़े बड़े फ़ैसले करने हैं, न सिर्फ ये कि आइंदा चंद दिनों में बल्कि हो सकता है आइंदा चंद हफ्तों या महीनों में भी। अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत फौरी तौर पे इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान नहीं करती तो फिर शहबाज शरीफ की हुकूमत को बजट का ऐलान करना पड़ेगा। और क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत बजट के ऐलान से पहले इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान कर सकती है? हाँ, कर सकती है, मगर साथ में बजट के ऐलान करके, बल्कि बजट का ऐलान करके उसमें कुछ ऐसी मज़ीद टैक्स की छूट या आवाम को रिलीफ दे सकती है जिसके बाद शायद शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए इलेक्शन में जाना आसान होगा।
مگر ایسا تبھی ممکن ہوگا کہ جب IMF کی طرف سے ان کو کوئی یقین دہانی کرائی جائے گی۔ IMF کی یقین دہانی کے بغیر اگر شہباز شریف حکومت بجٹ میں کوئی بڑی عوام کو ریلیف دے گی تو اس کا مطلب واضح ہوگا کہ اس بجٹ کے اعلان کے فوراً بعد وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت اور اس کے اتحادیوں کی حکومت الیکشنز میں جائے گی، کیونکہ اتنی بڑی ریلیف کے اعلان کے بعد IMF کی طرف سے بھی اگر کوئی مدد نہ ملی تو پھر معاملات مزید ویسے ہی خراب ہو جائیں گے۔ پیٹرول کی قیمتیں بڑھائیں یا نہ بڑھائیں، ڈالر کی قیمت جس رفتار سے بڑھ رہی ہے اس کے بعد مہنگائی کا طوفان تو ویسے بھی آ چکا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں شہباز شریف حکومت کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے کہ وہ عدالتوں کے چکر لگائیں، اپنی ضمانتوں میں توسیع کرائیں، یا سپریم کورٹ کے سو موٹو کا جواب دیں، یا IMF سے مذاکرات کریں، یا اسٹیبلشمنٹ سے گارنٹیاں مانگیں۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت نے جو اسٹیبلشمنٹ سے گارنٹیاں مانگی ہیں وہ مانگی تو پس پردہ ہوں گی، مگر جو علل اعلان بات ہو رہی ہے وہ یہ کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں اہم مالیاتی فائدے کیے جائیں۔ اس سے واضح ہو رہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کو بھی یقین نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، اور وہ یقینی طور پہ قومی سلامتی کی کمیٹی کے اجلاس میں جب بڑے اہم مالیاتی فیصلے کریں گے جیسا کہ پیٹرول کی قیمت میں اضافے کا، تو کم از کم اس کی ان مشکل فیصلوں کا جو بوجھ ہے وہ اکیلے اتحادی حکومت کو نہیں اٹھانا ہوگا، اور پھر اسٹیبلشمنٹ کو بھی اصولی طور پہ شہباز شریف حکومت کا ساتھ دینا پڑے گا۔ مگر بظاہر ایسا ہو نہیں رہا۔ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی اور نہیں مان رہی کہ شہباز شریف حکومت کے ساتھ قومی سلامتی کمیٹی میں بیٹھ کے وہ فیصلے کیے جائیں جن کا بوجھ بعد میں خود اسٹیبلشمنٹ کو اٹھانا پڑے۔ اور یہی وہ کنفیوژن ہے جس کی وجہ سے نون لیگ اور خاص طور پہ لندن میں بیٹھی نواز شریف کی قیادت وہ اس بات کو سوچنے پر مجبور ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے عدم اعتماد کی تحریک کے نام پہ ان سے دھوکہ کیا ہے، اور بار اپنے اتحادیوں کی حمایت سے حکومت میں آنے کے باوجود اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھنے کا مطلب واضح ہے کہ ابھی تک جو بھی اتحادی یا چھوٹی جماعتیں نون لیگ کے ساتھ شامل ہوئی ہیں ان کی حکومت بنانے کے لیے، وزیر اعظم شہباز شریف کو ان چھوٹی جماعتوں اور ان چھوٹی جماعتوں کے اراکین اسمبلی پہ کوئی اعتماد یا اعتبار نہیں ہے۔ صرف 2-3 کا ہی تو فرق ہے، چاہے وہ شاہ زین بھگتی ہوں، چاہے وہ MQM کے لوگ ہوں، چاہے چند دوسری جماعتیں، چاہے باپ کی سپورٹ ہو، بلوچستان عوامی پارٹی کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو یہ شک ہے کہ کوئی ایک ٹیلی فون کال، چاہے اوپر کے نیوٹرل کا ہو یا نیچے کے غیر نیوٹرل کا، کوئی ایک ٹیلی فون کال 2-3 MNAs کو اگر ہلا دے گا تو پھر وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت چلی جائے گی، اور شہباز شریف پھر شاید اس پوزیشن میں بھی نہ رہیں کہ اپنی مرضی کا نگران وزیر اعظم قائم کریں۔ اب ہو کیا رہا ہے؟ آرمی چیف نے تو واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو بھی ہوگا وہ نیا آرمی چیف ہوگا، اور نیا آرمی چیف کس نے تعینات کرنا ہے یہ بھی بہت بڑا چیلنج ہے۔ کیا وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے وہ فوری طور پہ آرمی چیف کا اناؤنس کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ آرمی چیف کی نئے آرمی چیف کے نام کی اناؤنسمنٹ جو 28 نومبر کو جو آرمی چیف ریٹائر ہو رہے ہیں اس سے تقریباً 1 یا 2 ماہ پہلے تو ہو سکتی ہے، مگر 4-5 ماہ پہلے اس کی اناؤنسمنٹ کا بڑا غلط اثر بھی پڑ سکتا ہے، جو کہ فوج کی چین آف کمانڈ کے لیے بھی درست نہیں۔ تو اب یہ اناؤنسمنٹ کب ہو سکتی ہے؟ یہ اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے سپٹمبر یا اگست میں، اور سپٹمبر میں اناؤنسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ کیا شہباز شریف کی حکومت سپٹمبر تک جا سکتی ہے؟ بظاہر ایسا ممکن نہیں لگ رہا، کیونکہ اگر کل یا پرسوں شہباز شریف کی حکومت نے فوری الیکشن کا اعلان نہ کیا تو پھر یقینی طور پہ عمران خان اسلام آباد میں اپنے لوگوں کے ساتھ موجود ہوں گے، اور یہ ایک اور بھونچال ہوگا،
और इमरान खान के इस्लाम आबाद में आने के फ़ौरन बाद शहबाज शरीफ की हुकूमत जो भी ऐलान करेगी, चाहे इलेक्शन का ही क्यों ना हो, वो एक कमज़ोरी की निशानी समझा जाएगा और आवाम में ये तासुर मिलेगा कि शहबाज शरीफ की और इत्तेहादियों की हुकूमत ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के जो रैली है, जो धरना है, उसके दबाव में इलेक्शंस का ऐलान किया है। तो आज और कल का दिन इसलिए अहम है और इसलिए इमरान खान ने भी 2 दिन मज़ीद दिए हैं हुकूमत को सोचने के लिए। और अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत इलेक्शंस का ऐलान करती है तो देखना यह है क्या वो इलेक्शन का ऐलान या असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान बजट की तारीख के बाद करती है, बजट में कुछ ख़ास ऐलानात करने के बाद करती है या पहले करती है। और अगर बजट के बाद की तारीख है तो इसका मतलब है कि फिर शहबाज शरीफ हुकूमत अपने इस पहले और आखिरी बजट के अंदर कुछ ऐसे हैरान कुन आवाम को रिलीफ़ के ऐलानात कर सकती है कि जिसके असरात फिर आने वाली निगरान हुकूमत पर भी पड़ सकते हैं या किसी और हुकूमत पर भी पड़ सकते हैं। इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या इलेक्शन कमीशन भी इलेक्शन कराने को तैयार है? अब ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या इलेक्शन कमीशन, जिसने पहले सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि 7 महीने से पहले इलेक्शन नहीं हो सकते, 4 महीने नई हदबंदियों के लिए और 3 महीने निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की तैयारियों के लिए, तो क्या इलेक्शन कमीशन आइनी तरमीम के बगैर ही फौरी तौर पे इलेक्शन करवा पाएगा? यानी 3 महीने के फ़ौरन बाद ये निगरान हुकूमत का जब भी ऐलान हो, ये एक सवाल है। इलेक्शन कमीशन ने वाज़े कहा है कि बग़ैर आइनी तरमीम के 3 महीने के बाद इलेक्शन नहीं हो सकते, 7 महीने कम अज़ कम चाहिए। तो फिर अगर इलेक्शंस जो हैं वो जुलाई में उनका या जून में उनका ऐलान होता है बजट के फ़ौरन बाद, यानी मिड जून में, तो फिर जुलाई, अगस्त और सितंबर केयर टेकर हुकूमत ने आना है और फिर सितंबर केयर टेकर हुकूमत ने ही अगले आर्मी चीफ का ऐलान करना है। और अगर ऐसा नहीं होता और मौजूदा आर्मी चीफ के होते हुए केयर टेकर हुकूमत जो भी हुई उसने अगर अक्टूबर में इलेक्शन कराए तो ये इलेक्शन बहुत ही ख़तरनाक हो सकते हैं। जो तलखियाँ और जो टेंशन्स इस वक्त सियासी जमातों के बीच चल रही हैं, उनके अलावा जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, जब वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी अपना वज़न खो देता है और लोग कहते हैं कि चंद महीने बाद इसने चले जाना है, तो फिर उसकी कमांड और उसके कंट्रोल में फ़र्क आता है। और सबसे बड़ा ख़तरा ये है कि अक्टूबर में इलेक्शंस अगर किसी मुस्तकिल अस्करी क़यादत के बग़ैर हुए तो फिर मामलात बिगड़ सकते हैं और इलेक्शंस के इस मुकाबले में सिर्फ सियासी जमातें मैदान में नहीं होंगी, बल्कि कुछ गैर सियासी इदारों के लोग भी अपने अपने धड़ों के साथ अपनी अपनी पसंद की सियासी जमातों को सपोर्ट कर सकते हैं। यूँ इदारे का डिसिप्लिन ख़राब हो सकता है। तो उसका एक ही तरीका है, या तो मौजूदा अस्करी क़यादत को निगरान हुकूमत मज़ीद 1 साल की एक्सटेंशन देकर इलेक्शंस करवाएगी, या फिर अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर ज़रूरी है कि जो फ़ौज की क़यादत है वो ख़ुद ही फ़ैसला करे और ज़रूरी नहीं है कि वो 28 नवंबर तक की तारीख़ का इंतज़ार करे अपनी रिटायरमेंट के लिए, ताकि इलेक्शंस के ऐलान के साथ ही इदारे की एक मुस्तकिल क़यादत मैदान में हो और इदारे को ये मालूम हो कि उसने क्या करना है और क्या उसने अपनी मुस्तकिल क़यादत की पॉलिसी, जो कि न्यूट्रलिटी की पॉलिसी है, उसके साथ चलना है या नहीं। तो ये वो सूरत हाल है जिसका सामना इस वक्त शहबाज शरीफ हुकूमत को करना पड़ रहा है। और ऐसी सूरत हाल के अंदर ही आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो अहम फ़ैसले किए गए हैं, उसने मज़ीद शहबाज शरीफ हुकूमत और ख़ास तौर पे सबसे बड़े सूबे पंजाब के वज़ीर आला हमज़ा शहबाज की हुकूमत को डामाडोल कर दिया है। ये तमाम दबाव जिस तरीके से बढ़ाया जा रहा है, यूँ लगता है कि इमरान खान के जो जलसे जलूस हैं और जो उसके नारे हैं चोर चोर के, उसमें अब हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया भी शामिल हो गई है। एक ऐसे नाजुक मोड़ के ऊपर अदलिया ने जिस तरीके से
صرف اور صرف حکمران جماعت کے خلاف مقدمات کے اندر جو تبادلوں کا نوٹس لیا ہے، اور اس سے پہلے احتساب کے عمل کی عدلیہ کو کبھی اتنا پریشان نہیں دیکھا۔ احتساب کے عمل کی ساکھ کے لیے بہت کچھ اس ملک میں ہوتا رہا ہے، جج ارشد ملک کی ویڈیو ہو یا نیب کے چیئرمین کی اس کے دفتر میں خاتون کے ساتھ دسترازی کی ویڈیو ہو۔ اس سے پہلے سپریم کورٹ نے کبھی احتساب کے عمل کی ساکھ بحال کرنے کے لیے اتنی پھرتیاں نہیں دکھائی تھی، اتنی جلدی نہیں دکھائی تھی۔ تو ہر طرف سے، ہر محاذ سے اب بظاہر چور چور کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ جو پرانی جماعتیں ہیں، پاکستان کے اداروں کی جو نوجوان نسل ہے، ان کو ان پرانی جماعتوں سے جان چھڑانے کے لیے ایک بڑی گہری حکمت عملی تیار کرنی پڑی، ایک جال بچھانا پڑا، جس جال میں پرانے اور منجھے ہوئے سیاستدانوں نے عدم اعتماد کے نام پر قدم رکھا، اور اب ان کو احساس ہو رہا ہے کہ معاملہ الٹ رہا ہے۔ امریکی سازش کے ایک بیانیے کے ساتھ جس طریقے سے عمران خان اور تحریک انصاف کے حوالے سے لوگوں کو اب سڑکوں پہ لایا گیا ہے، تو یوں لگتا ہے کہ اب کی بار نون لیگ کو بھی اسی طرح اپنا پرانا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ بلند کرنا پڑے گا، اور یہ نعرہ اگر عمران خان کے اسلام آباد کے لانگ مارچ سے پہلے نہ لگا تو شاید پھر بہت دیر ہو چکی ہوگی، ہوائیں چل چکی ہوں گی۔ جو فیصلے ہونے ہیں اگلے 1-2 دن کے اندر ہی ہونے ہیں۔ سابق وزیراعظم عمران خان کا غیر معمولی طور پہ جو اعتماد کا لیول ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ لانگ مارچ کی تاریخ کے لیے صرف 2 دن کی تاخیر کر دی ہے، بلکہ انہوں نے جو مریم نواز کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں وہ بھی انتہائی حیران کن ہیں۔ عمران خان کا مریم نواز کے حوالے سے جو بیان تھا کہ وہ بار بار میرا نام اتنے جنون سے لیتی ہیں کہ کہیں ان کے شوہر ناراض نہ ہو جائیں، یہ بیان بظاہر ایک نوجوان نظر آنے والے خضاب کا استعمال کرنے والے اور اپنے چہرے کی تھیراپی کرانے والے ایک 70 سالہ بزرگ وزیر اعظم کی طرف سے آیا تھا، اور شاید ان کا ہدف پاکستان کے وہ نوجوان تھے جو اپنی نوجوانی میں اس طرح کی انفارمل گفتگو کرتے رہتے ہیں، اور شاید عمران خان نوجوانوں کو یہ بھی بتا رہے تھے کہ آنے والی مارچ میں بہت شغل ہوگا، بہت میلہ ہوگا، تو آپ نوجوان لوگ ضرور آئیں، اور وہ اپنی ایسی زبان کو استعمال کر کے شاید نوجوانوں کے اس طبقے کو ورگلا رہے تھے اور راغب کر رہے تھے اس لانگ مارچ میں شریک ہونے کے لیے، جو طبقہ جس کا مقصد صرف اور صرف ایسے لانگ مارچز میں موج میلے کے لیے شامل ہونا ہوتا ہے۔ تو عمران خان کا یہ بیان یقینی طور پہ قابل مذمت ہے، اور یہ بیان وہ پہلی بار ایسا بیان نہیں دیا۔ خواتین کے حوالے سے ان کی ایک خاص سوچ ہے، باوجود اس کے کہ ان کا جتنا خواتین کے ساتھ تجربہ رہا ہے شاید کسی اور شخص یا شادی شدہ شخص کا بھی نہیں رہا ہوگا، باوجود اس کے ایسی زبان، ایک آکسفورڈ کا پڑھا لکھا شخص اور ایک وزیر اعظم، سابق وزیر اعظم رہنے والا شخص، اس کی طرف سے ایسی زبان کا استعمال یہ حیران کن بالکل نہیں ہے، کیونکہ عمران خان اچھی طرح جانتے ہیں کہ غلط سے غلط زبان کو بھی اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ہے وہ صورتحال، اور آج کی عمران خان کی تقریر سے ایک چیز تو واضح ہو گئی، خاص طور پہ مریم نواز کے حوالے سے جو انہوں نے ریمارکس دیے کہ اس سے پہلے جو ان کے وزراء خواتین کے حوالے سے یا مریم نواز کے حوالے سے جو باتیں کرتے رہے ہیں، خاص طور پہ امین گنڈاپور اور چند دوسرے وزراء، تو ان باتوں سے اور ان بیانات سے عمران خان یقینی طور پہ خوش ہوتے تھے، اور آج ان کی اپنی تقریر سے یہ واضح ہو گیا کہ ان کے نزدیک ان کی پارٹی کا وفاداری کا معیار کیا ہے، اور جو اس قسم کی زبان خواتین کے خلاف استعمال نہیں کرے گا تو پھر یقینی طور پہ عمران خان جیسے شخص کے لیے وہ شخص لوٹا ہی کہلائے گا۔
देखते हैं अब आने वाले चंद दिनों में शहबाज शरीफ क्या कौम से खिताब करते हैं, कौम से खिताब में अहम ऐलान होंगे या बजट के अंदर कोई अहम ऐलान होंगे। जो कुछ भी होगा, सबसे पहले तो मेरे ख्याल में कम से कम नून लीग को एतराफ़ करना होगा कि एक गलती उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर फ़ौज के सरबराह की मुद्दत मुलाज़मत में तोसी के कानून की हिमायत करके की थी। और उसके बाद गलतियां तो बहुत सी हुई, मगर उसके बाद दूसरी गलती इस चीज़ की थी कि न्यूट्रलिटी के ऐलान के बाद बड़ी खामोशी से आपने अदम एतमाद की तहरीक के इस फंदे में अपनी गर्दन दे दी। जो लोग वोट को इज़्ज़त देने के लिए सड़कों पे निकलने के ऐलानात कर रहे थे, आज वो ईवान के इक़्तिदारों के अंदर बैठे हैं। और जो लोग ये कहते हैं कि फ़ौज को न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, न्यूट्रल तो जानवर होता है, वो लोग बाहर लोगों के हजूम के साथ खड़े हैं। बदकिस्मती इस बात की है कि ये वैसा ही हजूम इमरान खान की तरफ से तैयार किया जा रहा है जिस तरह का हजूम इससे पहले पाकिस्तान के उन चंद शहरियों की जान भी ले चुका है जिन पे बड़े संगीन बज़मी नोयत के इल्ज़ाम लगा के जिनको हजूम ने ही मार दिया था और मावरा अदालत मार दिया था। मतीउल्लाह जान, MJ TV से इतना ही। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।